5 अगस्त से लेकर 18 अगस्त तक भारत एक बार फिर पाकिस्तान पर हमला करेगा। ये वो इंटेलिजेंस रिपोर्ट है जो लीक हो चुकी है। भारत इस दफ़ा कितना शदीद हमला करेगा और उसको कितना शदीद जवाब मिलेगा। आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद हैं। आमिर भाई से बात करते हैं। जी आमिर भाई, ये एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट है जो आपके पास आई है। ये बड़ी खौफनाक खबर है और खौफनाक इसलिए भी है कि लोगों में बहुत ज़्यादा इस हवाले से इस वक्त मैं ये कहता हूँ कि खौफ की एक लहर है कि क्या भारत दोबारा हमला करेगा। अगस्त एक ऐसा महीना है जो दोनों ममालिक के लिए आज़ादी का महीना है। 14 को हम हुए, 15 को एक दिन के बाद वो, और 27 रमज़ान हमारा बिल्कुल वैसे इस्लामी दिन था, लेकिन 14 अगस्त जो है वो हमारा इस अंग्रेज़ी कैलेंडर के हवाले से दिन है। अब ये खबर निकल कर ये आई कि जी 5 अगस्त से लेकर 18 अगस्त के दरमियान दोबारा से भारत जो है एक और कोशिश करेगा, और उसकी कोशिश की वजह यह है कि 6 और 7 मई को जो उन्होंने हमला किया था उसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। 5 जहाज़ गिराने की तो अब तस्दीक अमेरिका ने भी कर दी, और उसके साथ राफेल, उनका जो जिपर उनको बड़ा नाज था वो तबाह हुआ, और उनको अपने राफेल भगा कर वो दूसरी कोस्ट पे नॉर्दर्न कोस्ट पे या साउथ कोस्ट पे जाके पार करने पड़े। इसी तरह से उनके जो मिसाइल प्रोग्राम था ब्राह्मोस, वो भी बुरी तरह नाकाम हुआ। उसको इंटरसेप्ट कर लिया गया, और उसको न सिर्फ इंटरसेप्ट किया गया बल्कि भटका कर उसको अफ़गानिस्तान की तरफ भेज दिया गया। इसी तरह से उनके जो ड्रोन्स आए हेरॉन्स, वो भी नाकाम हुए, और उनको हमने ना सिर्फ इंटरसेप्ट किया बल्कि उनको आम बंदूकों से भी गिरा दिया। बिल्कुल ऐसे ही। ये बड़ी उसकी हजीमत का बायस बना। पूरी दुनिया में किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। अभी आपने यूके में देखा होगा तो जो शो हुआ वहाँ पे इंटरनेशनली 66 मुल्कों ने हिस्सा लिया। भारत को भी दावत थी, भारत की एयरफोर्स की हिम्मत नहीं हुई वहाँ जाने की, बिल्कुल, और पाकिस्तान वहाँ पे 2 अवार्ड जीत कर लाया। ये मैं सिर्फ इसलिए तमीज़ बांध रहा हूँ ताकि आपको समझ आए कि भारत में इस वक्त क्या सूरत हाल है। भारत में नरेंद्र मोदी के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। एक तो राहुल गांधी ने काम को उठाया हुआ है, उन्होंने कहा जी कि 5 जो जहाज़ गिरे हैं उसकी तस्दीक करो आप। बिल्कुल। दूसरा, उनके अपने अंदर पॉलिटिकली बीजेपी को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। इस एक जंग ने भारत की वो ख्वाहिश, वो जो उसकी समझे कि उसने जहन बना रखा था या उसने तदबीर कर खित्ते रखी पे थी, बदमाश बनने की जो ख्वाहिश थी वो उसकी ख्वाहिश ही तो रही। वीटो पावर मांग रहा था किसी ज़माने में, उसको जैसे जवाब मिला, जिस तरह से हमने जवाब दिया और हमारे फतह मिसाइल ने उसकी 26 ठिकाने तबाह किए, उसकी तमाम एयर बेस जो थी पाकिस्तान के करीब करीब वो तबाह हो गई। और अब तो भारतीय पंजाब के वज़ीर आला जो हैं वो भी पुकार कह रहे हैं कि जी पठानकोट पर हमला इसलिए हुआ कि हमने दिल्ली को बचाना चाहते थे। अगर हम पठानकोट से उनको कहते कि आगे चले जाएं, रोकते ना, तो पठानकोट से वो दिल्ली सीधा पहुंचते और दिल्ली को गिरा देते। मैं ये फैक्ट उस इसलिए बयान कर रहा हूँ कि ये मैं आपको पूरी तमीज़ बनाऊँ। इसके बाद लोगों ने मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ इंटेलिजेंस ज़राए से ये ख़बर देनी शुरू कर दी कि जी 5 और 18 अगस्त के दरमियान जो है एक मरतबा फिर भारत जो है एक ऐसी ही कोशिश कर सकता है। और इस खबर के लिए जो मैंने बहुत सारे वीलॉगर्स को सुना, बहुत सारे जो इंडियन मीडिया है वो भी इस पर जोर दे रहा है। लेकिन अगर आप हक़ाइक़ को जाने, अच्छा एक बात और भी सुन लें कि उन्होंने कहा जी कि क्योंकि भारत जो है इस वक्त फ़ौजी मशक़ें कर रहा है, जो एक्सरसाइज़ हैं उनकी मुख्तलिफ ममालिक के साथ वो इस वक्त जारी हैं, और ये इसीलिए है कि पाकिस्तान पर कैसे हमला करना है। देखें, जैसे वीलॉगर्स काम करते हैं और जिस तरह से र्यूमर्स को लेकर चलते हैं, हमारा काम नहीं है आदिल साहब कि हम इस तरह से चीज़ों को प्रोपोगेट करें जिनकी कोई पीछे हकीकत नहीं है। अगर आप हकीकत जानना चाहते हैं तो भारत को 6 और 7 मई के दरमियानी शब से लेकर 10-12 मई तक, 9-10 मई तक जो जवाब मिला पाकिस्तान की जानिब से, ये आने वाले 10 साल के लिए उसके लिए काफ़ी है। बिल्कुल 10 साल मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत के तमाम जहाज़, चाहे वो Su-57 है, चाहे वो राफेल है या उसका अपना तेजा है, तमाम जहाज़ उसके नाकाम हुए। और एयरफोर्स के बगैर आप अब किसी मुल्क में दोबारा से हमला करने के काबिल नहीं रहते हैं। वो आपको कोई भी मुल्क हो, आपने एयर स्पेस करनी है। बिल्कुल। मिसाइल प्रोग्राम उनका जो था वो बुरी तरह से तबाह हुआ। अब उन्होंने जाकर इसराइल से लारा नाम का एक नया सिस्टम ख़रीदा है जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, लेकिन इसके मुकाबले में पाकिस्तान के पास जो चाइना से मिसाइल सिस्टम आ रहा है वो इससे ज़्यादा कारगर है, ज़्यादा स्पीड वाला है, ज़्यादा एडवांस भी है और ज़्यादा दूर तक मार कर। बिल्कुल। भारत अब इस काबिल नहीं है
کہ وہ مستقبل قریب میں پاکستان پر حملہ کرے جب تک اس کی ڈیل F-35 کی نہیں ہو جاتی ہے، جو کہ ابھی تک نہیں ہوئی ہے۔ اور امریکہ بھی بہت زور لگا رہا تھا کیونکہ اس کو اپنے F-35 بیچنے تھے بھارت کو، لیکن بھارت کے اندر اس پر بہت سیاست ہو رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ رافیل ناکام ہو گیا ہے اور ہم نے مزید 26 رافیل جو ہیں میرینز مطلب بحری استعمال کے لیے خریدنے کی کر رہے ہیں، لیکن رافیل کا طور تو J-10C ہے اور پاکستان اب J-22 اور J-35 کی طرف دیکھ رہا ہے۔ بالکل ایسا کر بھی رہا ہے پاکستان، اور اس کے علاوہ بھی پاکستان بہت ساری ٹیکنالوجیز جو ہیں نئی وہ اپنے اندر شامل کر رہا ہے، جو کہ چین کی مدد سے ہے۔ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو بھارت اب دوبارہ اس طرح کی بیوقوفی نہیں کر سکتا، لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کچھ ویلاگرز جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سفارتی ذرائع پر یہ خبر عام ہے کہ 5 سے 18 اگست کے مابین یہ سوشل میڈیا کہانی تو ہو سکتی ہے، اور سوشل میڈیا کی آپ اس طرح سے کریں چٹخارہ بازی تو ہو سکتی ہے، لیکن اس میں حقیقت نہیں ہے۔ بھارت ابھی اپنے زخم چاٹ رہا ہے، بالکل، اور یہ زخمی گیدڑ جو ہے یہ اب دوبارہ اگر اس کی موت ہوئے گی تو یہ شہر کا رخ کرے گا، یعنی لاہور شہر کا یا پاکستان کا رخ کرے گا۔ گیدڑ کی جب موت آتی ہے تو وہ شہر کا رخ کرتا ہے، تو یہ دوبارہ جنگ کا رخ اس وقت کرے گا جب اس کی موت واقع ہونی گی، کیونکہ اب کے بعد یہ 26 پوائنٹس نہیں ہوں گے، پورے کا پورا بھارت پاکستان کے نشانے پر ہے۔ اور یہ بات میں ببانگ دخل کہا کرتا ہوں کہ پاکستان کی ٹیکنالوجی، پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی آرمی، آرٹلری، بحریہ بھارت سے فار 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 بیٹر ہے۔ اور اس پر میں چاہوں گا کہ اگر آپ ویلاگ میرے ساتھ کرنا چاہیں تو کریں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستانی پائلٹس اور ٹیکنیشینز اور انجینئرز اس وقت چین میں کیا کر رہے ہیں۔ یہ ایک نیا ویلاگ ہے، اگر آپ کرنا چاہیں تو ضرور کریں۔ بالکل، اس بارے میں ہم اپنے ناظرین کو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ضرور بتائیں گے انشاءاللہ۔ ہاں، اس وقت وہ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں اور ان کی کیا وہ اپنا کون سا کام وہاں پہ کر رہے ہیں۔ تو بھارت نہ صرف ٹیکنالوجی میں، تکنیک میں، ایئر فورس میں، آرمی میں، آرٹلری میں، بحریہ میں کوئی ایک شعبہ نہیں ہے جس میں وہ آگے ہو۔ ایون میں آپ کو ایک نئی بات بتانا چاہ رہا ہوں، وہ ہے سیٹلائٹ، جو اب سیٹلائٹ وارفیئر ہے، اس میں بھارت ناکام ہے۔ بھارت کے پاس گو اسرائیل کا سیٹلائٹ تھا، لیکن چائنیز سیٹلائٹ بہت بڑی تعداد میں خطے میں موجود ہیں جو ہر لمحے کی خبر رکھتے ہیں، اور یہ وہی ٹیکنالوجی ہے جس نے آپ کو 400 کلومیٹر پہلے بتا دیا کہ فلاں جہاز فلاں جگہ سے ٹیک آف ہوا ہے اور اس میں یہ ویپنری موجود ہے۔ اس کا جواب ہم نے جو بر وقت دیا، ہم 10 گرا سکتے تھے، گرائے 5، اور ایک چھٹا جو جہاز جس کا وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی ذکر کیا تھا اسمبلی کے تقریر کے اندر، وہ جو تھا وہ پائلٹ کے بغیر والا جہاز تھا، پورا جہاز تھا، میزائل بھی اس میں موجود تھے، ساری چیزیں موجود تھیں، لیکن آپ اس کو ڈرون سمجھیں کہ اس کو ڈرون کے ذریعے جو ہے چلایا جا رہا تھا۔ گرے 6 جہاز ہی ہیں، اور اب بھارت بھی آج کرے کل کرے پرسوں کرے تسلیم کرے گا، لیکن یہ بات کہنے کے آس ہے کہ جی بھارت 5 سے 18 اگست تک جو ہے حملہ کرے گا۔ بہت سارے طبقوں میں، بہت سارے حلقوں میں خوف پھیلانے کے لیے کچھ یوٹیوبرز اس طرح کی باتیں پھیلا رہے ہیں۔ بھارت ابھی اس قابل نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا مقابلہ کر سکے۔ جب ان میں ذرا سی طاقت آئی، جو کہ ابھی 8-10 سال کے بعد شاید آئے، تب وہ حملہ کریں گے، حملہ کرنے کی کوشش کریں گے پھر بھی، لیکن پاکستان ہر دفعہ 2 قدم آگے ہے۔ پاکستان 48 میں، 65 میں، 71 میں، ایون 71 میں بھی یہ غلط لوگوں میں بات پھیلائی جاتی ہے کہ پاکستان کو شکست دی تھی۔ میں اس کے خلاف ہوں۔ اس پر آپ کسی دن میرے ساتھ بیٹھ جائیے گا، میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت کے حالات اور اس وقت کی چیزیں، اور پاکستان آرمی جو ہے اس نے اس وقت کس بہادری اور جامردی کے ساتھ بھارتیوں کو کم از کم جو ہے وہ شکست نہیں کھائی تھی، بلکہ پاکستان ان سے ایک قدم آگے ہی تھا، آگے رہے گا۔ اور بھارت اب ایک لمبے عرصے تک پاکستان میں شاید اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرے گا، اور اگر کرے گا تو یہ وہ گدڑ کی موت والی بات ہے، اس کی موت واقع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ عامر بھائی جی۔ بالکل 5 سے 18 اگست کے دوران بھارت حملہ کرے گا یا نہیں، اور یقیناً نہیں کرے گا۔ عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتایا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔